वालेकुम अस्सलाम। नूर आलम खान साहब हमारे साथ मौजूद है। सर मुज़ाकिरात थीदा माता नहीं पता तो खबरी के होता ने के तो फिर कोई ओके ओके इनारों की बातें गर्दिश करी, कौन किसको इनारों दे रहा है ये मुझे नहीं पता। जुडिशरी पे प्रेशर है, बिल्कुल खुली बात है, उस पर कोई मतलब ऐसी बात नहीं है ढकी छुपी। ऐसे फैसलों से हम वैसे ही मतलब कि जो है वो हमें जब जिस फैसले का पहले से ही पता था तो उसके ऊपर डिस्कस क्या करना। देखिए दुनिया में जंगें भी होती हैं और मुज़ाकरात भी होती है। वो तालिबात हैं तहरीक इंसाफ के, तो एनआरओ ही है ना, वो नहीं मान रहा, वो डट गया है, वो खड़ा हो गया है। आप इतने बोले भी नहीं, और कौन मांग रहे हैं और किससे मांग रहे हैं? हुकूमत से मांग रहे हैं इमरान खान साहब, और मिलना नहीं उसको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहीम और आप देख रहे हैं लबे आज़ाद टीवी। जनाब इमरान खान साहब को 14 साल सज़ा सुना दी गई है। दूसरी जानिब मुज़ाकिरात भी साथ साथ चल रहे हैं और मुज़ाकिरात के हवाले से तासुर दिया जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुस्लिम लीग नून से इनारो मांग रही है। तो कौन किस से इनारो मांग रहा है और कौन किस को इनारो दे रहा है, एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। इस पर हम बात करेंगे, पार्लियामेंट हाउस में मौजूद हो और जानने की कोशिश करेंगे अरकान पार्लियामेंट से। मेरे साथ रहिएगा। वालेकुम अस्सलाम। आतिफ खान साहब हमारे साथ मौजूद है। सर सियासत में हर पे आखिर तो है नहीं और मुज़ाकिरात का दरवाज़ा कभी बंद नहीं होना चाहिए, लेकिन जब मुज़ाकिरात शुरू होते हैं तो तासर दिया जाता है कि एक दूसरे को इनारो दिया जा रहा है। इनारो के कौन किस से इनारो मांग रहे हैं और कौन किस को इनारो दे रहे हैं? देखिए, हम तो एनआरओ ना मांग रहे हैं, ना हमें कोई दे रहा है, ना हमें कोई दे सकता है। हम तो सिंपल सी जो दो चीज़ें हैं वो तो आप हर एक आदमी से पूछें तो वो ये कहेगा कि जायज़ बात है। अगर हम जुडिशल कमीशन की बात कर रहे हैं तो उसमें क्या बुरी बात है? जुडिशल कमीशन बना दें, 9 मई पे बना दें, 8 फरवरी पे भी बना दें, 26 नवंबर पे भी बना दें। हम तो ये नहीं कह रहे कि हमारे हक़ में फ़ैसले दे दें, हम तो ये नहीं कह रहे कि हमारे मर्ज़ी के जजेस लगाएं, हम तो ये नहीं कह रहे कि हमारे मर्ज़ी के लोगों से इंक्वायरी कराएं। सीरियन मोस्ट लोगों का एक कमीशन बनाएं, उनसे आप इंक्वायरी कराएं, जिसकी जो सज़ा बनती है उसको वो सज़ा मिल जाएगी। ये कमीशन बनाने की जो आप लोगों की तहरीरी इंतबा ये मुस्तरद क्यों हो गई है? देखिए, मैं तो शुरू दिन से ही कह रहा हूँ, मेरी अपनी ज़ाती राय पहले से यही थी कि ना तो ये हुकूमत नेगोशिएशन में सीरियस है, ना इनके पास इख्तियार है नेगोशिएशन करने का। ये तो मुज़ाकरात बराए मुज़ाकरात कर रहे थे और मुज़ाकरात से मतलब अगर कोई नतीजा निकलता है तो फिर तो अच्छी बात है, लेकिन सिर्फ अगर चाय पी के गपशप लगा के मौसम का हाल पूछ के ख़त्म करना है तो फिर उसका कोई फ़ायदा नहीं। और ख़ान साहब को जो सज़ा सुनाई गई इसको आप कैसे देखते हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ? सिंपल सी बात है कि जुडिशरी पे प्रेशर है, बिल्कुल खुली बात है, उस पर कोई मतलब ऐसी बात नहीं है ढकी छुपी। जुडिशरी के ऊपर प्रेशर है। 5 जजों ने लिख के दे दिया कि जी हमारे ऊपर, हाई कोर्ट के जजेस ने, कि जी हमारे ऊपर प्रेशर है कि इमरान खान और पीटीआई के ख़िलाफ़ फ़ैसले देने पे हमें मजबूर किया जाता है। तो ये इसी तरह का फ़ैसला ये भी है, अगली अदालत में इंशाल्लाह हाई कोर्ट में उड़ जाएगा। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। सर सियासत में हर बाहर तो है नहीं और मुज़ाकिरात के दरवाजे कभी बंद नहीं होने चाहिए, लेकिन जब भी मुज़ाकिरात शुरू होती है तो तासुर दिया जाता है कि इनारो दिया जा रहा है। तो कौन किस से इनारो मांग रहे हैं और कौन किस को इनारो दे रहा है? ये सारी बहुत बहुत शुक्रिया आपका, ये सारी फजूल सी बातें होती हैं, हर किसी ने अपनी राय कायम कर लेनी होती है। एनआरओ ना तो कोई किसी को दे सकता, ना कोई किसी को ले सकता है, ठीक है। और मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए डायलॉग के प्रोसेस की कंटिन्यूटी ये इसी में हमारी सबकी कामयाबी है और इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि ये जो डायलॉग चल रहे हैं हुकूमत इस पर मुस्बत जवाब देगी। खान साहब को सज़ा सुना दी गई, दूसरी तरफ मुज़ाकिरात भी चल रहे हैं, तो मुज़ाकिरात पे कोई असर पड़ेगा? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि खान साहब ने बड़ा कैटेगोरिकली कहा है कि जी आप मुज़ाकरात की कंटिन्यू करें। और अब तो ऐसे फैसलों से हम वैसे ही मतलब कि जो है वो हमें पहले जब जिस फैसले का पहले से ही पता था तो उसके ऊपर डिस्कस क्या करना। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ने पाकिस्तान को कुछ देना है ना पाकिस्तान को वो कुछ करेगा, तो मैंने ट्रम्प शम्प पे क्या करना है? नूर आलम खान साहब हमारे साथ मौजूद है। सर मुज़ाकिरात थीदा माता नहीं पता तो खबरी के होता ने के तो फिर कोई ओके ओके। सर मुज़ाकिरात चल रहे हैं, कैसे देख रहे हैं आप? खान साहब को सज़ा भी सुनाई गई है। हाँ बिल्कुल,
مذاکرات ہونے چاہیے, ڈائلاگ سے ہی معاملات بہتر ہوں گے دونوں طرف. سر این آر او کی باتیں گردش کری, کون کس کو این آر او دے رہا ہے؟ یہ مجھے نہیں پتہ. بہت شکریہ. مذاکرات جب چلتے ہیں تو ہمیشہ تاثر دیا جاتا ہے کہ این آر او دیا جا رہا ہے, تو کون کس کو این آر او دے رہا ہے اور کون کس سے این آر او مانگ رہا ہے؟ دیکھیں اس وقت جس طریقے سے جو مطالبات ہیں تحریک انصاف کے, تو این آر او ہی ہے نا. وہ کہتے ہیں کہ جی آپ تمام قیدیوں کو رہا کر دیں, ان کو بھی رہا کر دیں جنہوں نے قومی اثاثوں پہ, شہداء کی یادگاروں پہ, عسکری اثاثوں پہ اور کور کمانڈر کے گھر پہ حملے کیے, ان کو بھی معاف کر دیں. جنہوں نے آگ جلائی ان کو بھی معاف کر دیں. جنہوں نے پیٹرول بم بنا کے پھینکے ان کو بھی معاف کر دیں. جنہوں نے انسائٹمنٹ کی. تو میرا خیال ہے کہ قانون وہ سب کے لیے برابر ہے. یہی کہتے تھے نا تحریک انصاف کہ جی قانون وہ سب کے لیے ایک ہونا چاہیے. تو قانون سب کے لیے ایک ہونا چاہیے. آپ بات کریں, آپ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں, پارلیمنٹ میں دیکھیں انہوں نے اپنے سارے مفادات لیے ہیں, تمام پرکس اینڈ پریویلیجز ان کو حاصل ہیں. اسٹینڈنگ کمیٹیز بھی ہیں, فرینڈشپ گروپس بھی ہیں, پارلیمنٹ میں بیٹھتے بھی ہیں, تمام سہولتیں بھی ملتی ہیں جو باقی ممبران کو ملتی ہیں. تو آئی تھنک کہ وہ چیز تو ہے. اب جو باقی ان کے مطالبات ہیں آئی تھنک زیادہ سیاسی آپ کو وہ لگتا ہے سلوگنز. خان صاحب کو سزا بھی سنا دی گئی ہے, تو یہ مذاکرات اور یہ چلتا رہے گا یا کوئی اثر پڑے گا؟ دیکھیں یہ کوئی پہلی دفعہ تو نہیں ہوا. عدالتوں سے سزائیں بھی ہوتی ہیں, عدالتوں سے ریلیف بھی ملتے ہیں, ان کو پہلے ملتے بھی رہے ہیں. اپیل کا حق ان کے پاس ہے, اپیل کریں گے تو دیکھیں کہ عدالتیں آگے کیا فیصلہ لے کے چلتی ہیں. وہ جو باتیں باہر کرتے ہیں وہ عدالتوں میں کریں. باقی یہ کہ سزائیں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. آج کوئی طیبہ گل نہیں ہے جس کو ہوسٹیج بنا کے بلیک میل کر کے کیس بنائے جا رہے ہوں. میم بہت شکریہ, تھینک یو. سر جب بھی مذاکرات ہوتے ہیں تو تاثر دیا جاتا ہے کہ این آر او مانگ رہا ہے یا این آر او دیا جا رہا ہے. کون کس سے این آر او مانگ رہے ہیں اور کون کس کو این آر او دے رہا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, کہ بیانیہ یہ بنتا ہے کہ جی وہ نہیں مان رہا, وہ ڈٹ گیا ہے, وہ کھڑا ہو گیا ہے. اب بھائی آپ جیل میں باندھے ہیں, آپ وزیر اعظم ہاؤس سے اڈیالہ جیل پہنچ گئے ہیں اور آپ بیانیہ کیا بنا رہے ہیں کہ وہ نہیں مان رہا. اور بھائی وہ نہیں مان رہا, پھر یہ کورٹوں میں کیوں آپ پھر خوار ہو رہے ہیں؟ آپ کہیں بھائی ہم نے جیل میں رہنا ہے. بات یہ ہے کہ یہ بیانیہ کرتے کرتے جو ہے نا یہ کہاں ان کی سیاست پہنچ گئی ہے اور مزید آگے اور خرابی کی طرف جائے گی اگر یہ نہیں سدھرے. سزا سنا دی گئی ہے, مذاکرات پہ کوئی اثر پڑے گا؟ میں نہیں خیال مذاکرات پہ اثر پڑے گا. تو قانونی کام ہے وہ, تو جو دیکھیں نا اگر کسی نے غلط کام کیا ہے تو آپ یا میں یا کوئی بھی اس کو امیونٹی تو نہیں دے سکتا نا کہ ہم کہیں نہیں کوئی بات نہیں, غلط کام کر لیا کوئی بات نہیں. ایسے تو نہیں ہو سکتا نا. جس نے 2 نمبری کی ہے کوئی کسی قسم کی بھی, اس کو آن ٹاسک تو لینا چاہیے. بہت شکریہ, بہت شکریہ, تھینک یو. گورنر کے بی کے ہمارے ساتھ موجود ہے. سر خان کی گرفتاری اور مذاکرات ساتھ ساتھ چل رہے ہیں, اثر پڑے گا مذاکرات پہ؟ دیکھیے دنیا میں جنگیں بھی ہوتی ہیں اور مذاکرات بھی ہوتی ہے, اور مذاکرات چنا ہے اسپیکر صاحب نے اور اپوزیشن کی جماعت نے خود ہی فیصلے کیا مذاکرات کر رہے ہیں تو کر رہے ہیں. جہاں تک خان صاحب کی گرفتاری ہے, سزا ہے, جو چیز میں وہ عدالتوں نے فیصلہ کرنا ہے, وہ اسپیکر نے اور حکومت نے فیصلہ نہیں کرنا. این آر او کون کس کو دے رہے ہیں, کون کس سے این آر او مانگ رہے ہیں؟ این آر او آپ اتنے بولے بھی نہیں, این آر او کون مانگ رہے اور کس سے مانگ رہے ہیں. حکومت سے مانگ رہے ہیں عمران خان صاحب, اور ملنا نہیں اس کو. سر بہت شکریہ, تھینک یو.